खाना काबा जो कि मुसलमानों का किबला है। खाना काबा को सबसे पहले किस पैगंबर ने तामीर किया? क्या हजर अस्वद पहले से ही काला था? खाना काबा इंसान के दिल से भी जुड़ा हुआ है। आज की इस वीडियो में हम खाना काबा की तवारीख जानने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मुंतजिर मंजूर और आप देख रहे हो मुंतजिर स्पीक्स। अगर खाना काबा की तवारीख देखा जाए तो खाना काबा को सबसे पहले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तामीर नहीं किया था, बल्कि खाना काबा को सबसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से इबादत के लिए तामीर किया था। लेकिन फिर कई सदियां बीत जाने के बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में एक बहुत बड़ा सैलाब आता है, जिससे खाना काबा को काफी नुकसान हो जाता है और बस उसकी कुछ निशानियां रह जाती है जो नबियों और फरिश्तों को पता था। लेकिन फिर एक दिन इस दुनिया में अल्लाह के खलील का जन्म हुआ, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से शदीद मोहब्बत करते थे। उसने अल्लाह ताला की मोहब्बत में अपनी कई सारी चीजें कुर्बान कर दी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस वक्त फलस्तीन में रहते थे। फिर एक दिन अल्लाह ताला ने उसे हुक्म दिया कि वो काबा को फिर से तामीर करे। जहां पहले काबा था, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की मदद से वहां के आसार ढूंढ लिए और वहां पे खाने काबा तामीर करना शुरू किया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पास के पहाड़ों से पत्थर जमा करके खाने काबा को तामीर करना शुरू किया। हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बेटा था। वो पत्थर उठाकर अपने बाबा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देता था और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम खाने काबा को तामीर करता गया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक पत्थर पे पूरे काबा को बनाया। उस पत्थर की खूबी ये थी कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जितना ऊपर जाना पड़ता था वो पत्थर उतना ही बड़ा हो जाता था। उस पत्थर पे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पांवों के निशान छप गए। ये पत्थर खाने काबा के सामने आज भी मौजूद है, जिसे मकाम इब्राहिम कहा जाता है। काबा बनने के बाद हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जन्नत से एक सफेद पत्थर लेके आ गए, जिसे हजर अस्वद कहते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस हजर अस्वद को खाने काबा के कोने में लगा दिया, जो कि पहले सफेद था। मुसलमानों के गुनाहों की वजह से आज ये सियाह हो गया है। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम खाने काबा को तामीर कर रहे थे, तो वो साथ में अल्लाह ताला से दुआ भी कर रहे थे, ए रब हमें ये कबूल फरमा, बेशक तू सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। और साथ में ये भी दुआ कर रहे थे, ए हमारे रब हमसे वो नस्ल बना जो आपकी फरमा बरदारी करे। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खाने काबा को तामीर किया, तब ये स्क्वायर नहीं बल्कि रेक्टेंगुलर शेप में था और ये उस वक्त खाने काबा में इंक्लूड था। इसके दो दरवाजे थे, एक आने का और दूसरा जाने का। इसकी ऊंचाई तकरीबन 9 हाथ बराबर थी। उसके बाद हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल वक्त गुजरने के साथ साथ खाने काबा की देखभाल करते गए और आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने खाने काबा में बुत रखना शुरू कर दिया। फिर साल 570 सीई में रहमतन लिल आलमीन हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्म होता है। उसी साल एक इंसान ने खाने काबा पर हमला करने का मंसूबा बना दिया, जिसका नाम अबराहा था। अबराहा एक बादशाह था, उसकी यमन पर हुकूमत थी। वो चाहता था कि जिस तरह लोग दूर दूर से दुनिया भर से खाने काबा को देखने आते हैं, लोग उसी तरह यमन भी आए। इसीलिए अबराहा ने यमन में एक कैथेड्रल भी बनाया था। लेकिन लोग फिर भी खाने काबा को ही देखने जाते थे, क्योंकि अरब के लोग खाने काबा को बहुत अजीम मानते थे और उन्होंने उसमें अपने बुत भी रखे हुए थे। इस सब से परेशान होकर अबराहा ने खाने काबा पर हमला करने का मंसूबा बना दिया। अबराहा ने एक बड़ी फौज तैयार की, जिसमें बड़े बड़े हाथी थे और ये अरब के लोगों के लिए बहुत खतरनाक था, क्योंकि अरब के लोगों ने इससे पहले कभी हाथी नहीं देखे थे। उनके घोड़े भी हाथियों से बहुत डरते थे। अबराहा अपनी फौज को लेकर यमन से मक्का की तरफ रवाना हो गया और रास्ते में आने वाले सभी कबीलों पर कब्जा कर लिया। इसी दौरान अबराहा ने कुछ ऊंट भी हथिया लिए, लेकिन उन ऊंटों का मालिक जनाब
عبد المطلب تھا، جو کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تھے۔ لیکن جب جناب عبد المطلب کو اس سب کا پتہ چلا، وہ ابراہہ کے پاس گیا اور اس سے اپنے اونٹ واپس مانگے۔ یہ سب دیکھ کر ابراہہ حیران ہو گیا۔ اس نے عبد المطلب سے کہا، کیسے بندے ہو تم؟ میں یہاں تمہارے کعبہ پہ حملہ کرنے آیا ہوں اور آپ کو اونٹوں کی پڑی ہے۔ عبد المطلب نے بھی کیا دل کو چھونے والا جواب دیا۔ اس نے کہا کہ میں ان اونٹوں کا مالک ہوں، میں ان کی حفاظت کروں گا، کعبہ کا مالک تو کوئی اور ہے، اس کی حفاظت وہ خود کرے گا۔ ابراہہ نے جناب عبد المطلب کے اونٹ واپس کر دیے اور وہ واپس مکہ چلا گیا۔ عبد المطلب خانہ کعبہ کے پاس گئے، اس کے دروازے پہ کھڑے ہو کر کہا، اے میرے رب، ہر کوئی انسان اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، تو بھی اپنے گھر کی حفاظت کرنا۔ اس کے بعد ابراہہ اپنی فوج کو لے کے مکہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ مکہ کے قریب پہنچتے ہی ہاتھیوں نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا۔ ابراہہ کی فوج نے پوری کوشش کی ہاتھیوں کو آگے بڑھانے کی، لیکن وہ پیچھے مڑ گئے۔ یہ اللہ کی طرف سے ایک نشانی تھی۔ اسی وقت انہوں نے آسمان کی طرف دیکھا، ایک بڑی تعداد میں ابابیل پرندوں کا جھنڈ ان کی طرف آ رہا تھا، جن کی چونچ اور پنجوں میں چھوٹے چھوٹے پتھر تھے۔ یہ ابابیل پرندے ان پہ یہ پتھر برسانے لگے۔ یہ پتھر، یہ چھوٹے چھوٹے کنکر ان کے جسموں کو چیرتے گئے اور اس طرح ابراہہ اور اس کی پوری فوج تباہ ہو گئی۔ اس وقت تک حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خانہ کعبہ کو تعمیر کیے ہوئے 2000 سال ہو گئے تھے۔ سیلاب اور بارشوں کی وجہ سے خانہ کعبہ کی دیواریں کمزور ہو گئی تھی۔ اسی وقت مکہ میں ایک بہت بڑا سیلاب آ جاتا ہے، جس سے خانہ کعبہ میں بہت زیادہ نقصان ہو جاتا ہے۔ پھر مکہ کے قریشیوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ خانہ کعبہ کی دیواریں توڑ کر اسے دوبارہ تعمیر کریں گے، اور یہ بھی فیصلہ کیا جو بھی خانہ کعبہ کی تعمیر میں پیسہ لگے گا وہ حلال ہونا چاہیے۔ پھر قریشیوں نے خانہ کعبہ کو دوبارہ تعمیر کرنا شروع کیا۔ پھر حضرت خالد بن ولید کے بابا نے سب سے پہلے آگے بڑھ کر خانہ کعبہ کی دیوار کو گرانا شروع کر دیا، جسے دیکھ کر باقی لوگ بھی ان کے ساتھ شروع ہو گئے۔ انہوں نے خانہ کعبہ کی شیپ کو ریکٹینگولر سے سکوائر کر دیا، کیونکہ ان کے پاس پیسے کم تھے، اور خانہ کعبہ کی ہائٹ 9 ہاتھ سے 18 ہاتھ تک کر دیا، اور خانہ کعبہ کے دروازے کو بھی اونچا کر دیا۔ خانہ کعبہ اب پوری طرح تعمیر ہو چکا تھا، اور اب باری تھی حجر اسود کو رکھنے کی، جسے لے کر قریش کے لوگوں میں جھگڑے ہونے لگے، کیونکہ ہر قبیلہ چاہتا تھا کہ وہ ہی اس حجر اسود کو رکھے۔ جب ان کے درمیان جھگڑے اور بڑھنے لگے تو ایک انسان جس کا نام ابو امیہ بن مغیرہ تھا، اس نے یہ فیصلہ کر دیا کہ کل جو انسان حرم میں سب سے پہلے داخل ہوگا وہی خانہ کعبہ میں حجر اسود کو رکھے گا۔ پھر کون اگلے دن حرم میں سب سے پہلے داخل ہوا، اس کے آگے ہم ایپیسوڈ 2 میں دیکھیں گے۔ اگر آپ ایپیسوڈ 2 کو دیکھنا چاہتے ہو تو ہمارے اس پیج کو جس کا نام ہے منتظر سپیکس، اس کو فالو کریے۔ اگر آپ یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں تو ہماری چینل منتظر سپیکس کو سبسکرائب کرتے جائیے اور بیل آئیکن کو ضرور دباتے جائیے، تاکہ آپ کو ہمارے آنے والے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔